अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वक्त इंडिया पाकिस्तान की जो सूरत हाल बन चुकी है, तकरीबन जंग का आगाज़ हो ही चुका है। अगर आप इंडियन मीडिया उठाकर देख लें, आप इंडिया का कोई भी न्यूज़ चैनल उठाकर देख लें, तो आपको यूं लगेगा कि जंग अभी शुरू नहीं हुई बल्कि हो चुकी है शुरू। और जो इंडियन मीडिया है वो उसकी पूरी कोशिश है, वो इस कदर इस चीज़ को हवा दे रहा है कि जंग हुए बगैर तो इस बार हमने रुकना ही नहीं है। ये मैं हुकूमत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इंडियन मीडिया की बात कर रहा हूँ। और सिंध तास मुआहदा जो है, ये तोड़ने का जो ऐलान हुआ है, ये बेसिकली इससे पहले 3 जंगें इंडिया पाकिस्तान की हो चुकी हैं और उसमें भी ये मुअत्तल नहीं किया गया था, ये पानी बंद नहीं किया गया, क्योंकि ये इंटरनेशनल लॉ है कि आप जंग के दौरान भी किसी का पानी नहीं बंद सकते, यानी खुराक हो, पानी हो, कोई भी ऐसी चीज़ वो बंद नहीं कर सकते। और ये तो बड़ा एक मेन प्रोजेक्ट है सिंध तास का। सिंध तास बेसिकली है क्या? जंग के जो हालात हैं वो अपनी जगह पे हैं। कोबरा मीटिंग्स हो रही हैं इंडिया में इस वक्त और बहुत कुछ हो चुका है जो कि इंडियन मीडिया को देख के पता चलता है। उसमें से मुझे पता है कि आधी चीज़ें शायद ज़मीन पर उनका कोई जिक्र भी ना हो, लेकिन जबकि मैंने कहा कि इंडियन मीडिया आप उठाकर देखेंगे तो आपको लगेगा कि बस जो है हो चुका काम, जो है वो इंडिया के जंग जो है वो शुरू हो चुकी है। बेसिकली कशीदगी की जो सबसे बड़ी हालिया जो कशीदगी बनी है, इसकी सबसे बड़ी जो वजह बनी वो मकबूजा कश्मीर के इलाके पहलगाम में होने वाला जो अफसोसनाक वाक़या है, अफसोसनाक ही है। और इसमें सिंध तास मुआहदे की तफसीलात भी मैं आपको बताता हूँ कि बेसिकली सिंध तास है क्या। 23 अप्रैल यानी ज़्यादा दूर नहीं है, अभी कल की बात है कि 23 अप्रैल को पहलगाम जो कश्मीर का एक बड़ा खूबसूरत सियाती मकाम है, वहाँ पर एक हमला हुआ और उस हमले में 26 अफराद जो हैं वो मौका पर ही मारे गए, जबकि 17 से ज़ायद जो हैं बता रहे हैं कि वो ज़ख्मी हुए और काफ़ी शदीद ज़ख्मी हुए। भारतीय मीडिया ने फौरी तौर पर इस हमले का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डाल दिया। भारत के जो वज़ीर दाखिला हैं उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये हमला पाकिस्तान की सरजमीन से चलने वाले दहशतगर्द ग्रुपों ने किया है। यानी उन्होंने बगैर सोचे समझे ये अगले 15-20 मिनट में जैसे ही हुआ, उन्होंने फारिग होते ही सबसे पहले ये पाकिस्तान पर हमला उसको पाकिस्तान को इन्वॉल्व कर लिया। अच्छा, इस हमले के बाद भारत ने फौरी रद्द-ए-अमल देते हुए ना सिर्फ पाकिस्तानी हाई कमिश्नर को तलब किया बल्कि कई अहम फैसले भी किए, जिनमें सबसे अहम था सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल करने का ऐलान। जैसे मैंने पहले कहा कि ये 3 जंगों में भी ऐसा नहीं हुआ था। नाज़रीन, अब सवाल ये पैदा होता है कि सिंध तास मुआहदा बेसिकली है क्या? इसको समझना बहुत ज़रूरी है। ये मुआहदा 1960 में पाकिस्तान और आलमी बैंक के दरमियान तय पाया था। ये सिर्फ पाकिस्तान और भारत के दरमियान नहीं बल्कि भारत, पाकिस्तान और आलमी बैंक के दरमियान तय पाया था। इस मुआहदे के तहत दरियाए सिंध और उसके जो मावन दरियाओं को दोनों मुल्कों के दरमियान तकसीम कर दिया गया था। पाकिस्तान को मगरबी दरिया यानी सिंध तास यानी सिंध, जेहलम और चनाब, जबकि भारत को मशरकी दरिया यानी रावी, ब्यास और सुतलज दिए गए थे। यानी ये इस तरह इनकी डिस्ट्रीब्यूशन की गई थी कि ये साइड इंडिया की होगी, ये साइड पाकिस्तान की होगी। बड़ा अहम मुआहदा था। ये मुआहदा पाकिस्तान के लिए बहुत अहम था क्योंकि बेसिक पानी जो है, क्योंकि हमारा जो ज़रई निज़ाम है इन्हीं दरियाओं के पानी पर इन्हिसार करता है। जितना भी हमारा एग्रीकल्चर है वो इन्हीं 3 दरियाओं के पानी पर इन्हिसार करता है। इस मुआहदे की ख़ास बात ये थी कि जंगों या कशीदगी के बावजूद दोनों ममालिक ने इसे हमेशा कायम रखा, लेकिन ये पहली बार है कि भारत ने इसे मुअत्तल करने का इशारा दिया है। अब ये इशारा नहीं है, अगर आप, मैंने कहा कि इंडियन मीडिया उठाकर देख लें तो आपको लगेगा कि ये बंद हो चुका है। इशारा नहीं है बल्कि बंद कर दिया गया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की जानिब से भी बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल देखने को मिला है। कल एक मिसाइल का बड़ा लेटेस्ट मॉडल का जो मिसाइल है उसका एक टेस्ट किया गया है। जो वज़ारत ख़ारजा है पाकिस्तान की, उन्होंने कहा है कि भारत का सिंध तास मुआहदे से पीछे हटना एक दहशतगर्दी के मुतरादिफ होगा। पाकिस्तान दहशतगर्दी, यानी सिर्फ दहशतगर्दी नहीं, ये एक आबी यानी उसको पानी के साथ कर रहे हैं। पाकिस्तानी हुकूमत ने अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी से इस मामले में मुदाखलत की अपील की है। अब वो अपील जो है वो ज़ाहिर है आलमी बैंक को करेंगे, क्योंकि आलमी बैंक
ڈائریکٹ اس میں پارٹی ہے. یہ صرف انڈیا پاکستان کا معاہدہ نہیں، جیسے میں نے کہا کہ اس میں عالمی بینک بھی موجود تھا. سوشل میڈیا آپ اٹھا کر دیکھ لیں، اس وقت صورتحال جو ہے ٹویٹر پر یعنی جو ایکس ہے اب، اور اس کے علاوہ جناب فیس بک اٹھا لیں، کچھ بھی اٹھا لیں آپ، بھارتی صارفین کو پاکستان کو سزا دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں، جبکہ پاکستانی صارفین اسے فالز فلیگ قرار دے رہے ہیں. بہت سے صارفین کا کہنا ہے کہ بھارت یہ کشیدگی الیکشن سے پہلے اپنے مفادات کے لیے بڑھا رہا ہے. یہ الزام جو ہے نا، یہ پہلی دفعہ نہیں لگ رہا بھارت پہ. یہ خاص کر جو مودی کی جو انتظامیہ ہے، ان کے جب بھی انڈیا میں الیکشن ہونے والا ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی ایک ایسا واقعہ ضرور دیکھنے کو ملتا ہے. اور کوئی بھی بھارت کا میڈیا ایک دفعہ بھی آپ اٹھا کر دیکھ لیں، کسی جگہ پر وہ ان کی سیکیورٹی لیپس کو ڈسکس نہیں کرے گا. ابھی حالیہ دنوں میں جو بلوچستان میں پاکستان میں جو ہوا تھا، پاکستان کو بھی بہت سارے شواہد ملے تھے، لیکن پاکستان نے فوری رد عمل دیتے ہوئے یہ نہیں کہا تھا کہ تیار ہو جاؤ، تگڑے ہو جاؤ، آگے ہیں ہم. ظاہر ایک ڈپلومیٹک چینل ہے، ایک ڈپلومیٹک طریقہ ہے. باقی جو ملک آپ کو جن کو سالس بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، امریکہ ہے، یورپ ہے، یو کے ہے، اور انٹرنیشنل یونائٹڈ نیشن ہے، ان سب کو آپ پروف فراہم کرتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ ہے، ہمارے پاس یہ ہے، یہ اس کی تفصیلات. پاکستان کے پاس کلبھوشن یادو جیسے جو ہیں وہ بھی پکڑے گئے تھے اور پاکستان کی سرزمین سے پکڑے گئے تھے. اس کے باوجود پاکستان نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ آ جاؤ جی، تگڑے ہو جاؤ، ہم آ گئے ہیں. لیکن اس بار انڈیا کے جو تیور ہیں وہ بھی اچھے نہیں ہیں، اور پاکستان کے جو ہمارے آرمی چیف ہیں انہوں نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ ٹھیک ہے، پھر آ جاؤ، اسی بھی تیار ہیں. مطلب دونوں طرف سے جو ہے معاملہ اس وقت بہت سنگین ہے. چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں پاکستان میں، جو سابق فوجی تھے ان کو بلا لیا گیا ہے. بارڈر پر اس وقت بہت زیادہ فورس جو ہے وہ تعینات کر دی گئی ہے. بتایا جا رہا ہے کہ ایئر فورس جو ہے وہ ہائی الرٹ پہ ہے. اور اس وقت جبکہ امریکہ، چین، یورپی یونین بھی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں. امریکہ جو ہے اس نے بھی بہت ساری اس میں ہر معاملے کی وہ کر رہا ہے. چین، یورپی یونین، جیسے میں نے کہا کہ وہ بھی اس پر بڑی کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں. سو ناظرین، اصل سوال یہ ہے جو اس وقت بنتا ہے کہ یہ کشیدگی کسی بڑے تصادم میں تبدیل ہو سکتی ہے کسی وقت بھی، لیکن کیا بھارت واقعی سنتاس معاہدہ ختم کر کے پاکستان کے لیے آبی بحران پیدا کر سکتا ہے؟ اور سب سے اہم، عام عوام جو پہلے ہی مہنگائی، بے روزگاری، دہشت گردی سے پریشان ہے، وہ اس کا خمیازہ جو ہے کشیدگی کا وہ بھگتے گی. لیکن اب اس کو اوائڈ بھی نہیں کیا جا سکتا. اگر کوئی یہ بھاگ کے کہے کہ جی ہم آگے ہیں، سو اس کو آپ اوائڈ بھی کس طرح کریں گے؟ اس کو آپ کی کمزوری سمجھا جائے گا. یعنی اس میں کوئی بچت کا کوئی راستہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. بہرحال پھر بھی ہمیں سفارتی سطح پر مضبوط اور فوری اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ کشیدگی کو کم کیا جا سکے، اور خطے میں امن جو ہے اسے برقرار رہنا بہت ضروری ہے. سو ناظرین، اس وقت آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا بھارت جو بھی اس وقت کر رہا ہے، یہ قدم جو اٹھا رہا ہے، خاص کر یہ سنتاس والا، کیا پاکستان کو فوری طور پر قانونی چارہ جوئی کرنی چاہیے اور عالمی بینک کو بیچ میں انوالو، کیونکہ وہ خود تھرڈ پارٹی ہے عالمی بینک جو ہے اس میں؟ اپنی رائے جو ہے کامنٹس میں ضرور دیجیے گا. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.